अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, हम लोग ये पढ़ रहे थे ग़ज़वा उहद में, ये पेज नंबर, सॉरी मैं थोड़ा आगे चली गई। हाँ, अच्छा, इसमें हम लोग ये पढ़ रहे थे कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ टोटल जो है 9 सहाबी थे, जिनमें से 7 अंसारी थे और 2 मुहाजिरीन थे। अच्छा, और फिर उसमें बताया जा रहा है कि जो है जो 2 मुहाजिरीन सहाबी थे वो थे तलहा बिन उबैदुल्लाह रजी अल्लाह तआला अन्हु और साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह तआला अन्हु। और फिर बताया गया कि ये जो है हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बहुत ज्यादा उस वक्त एक नाजुक तरीन लम्हा था, और मुशरिकीन के लिए बहुत ही सुनहरी मौका था, यानी गोल्डन अपॉर्चुनिटी थी कि उस वक्त वो जो चाहे जो है वो मतलब कि अपना वार कर सकते हैं, उनके इजी हो रहा था उस वक्त चीजें। अच्छा, तो उसमें फिर बताया जा रहा है कि जो है हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, यानी कि उनका दांत मुबारक शहीद किया गया, फिर उनके कंधे पर भी तलवार मारी गई और उनको बहुत ज्यादा जो है तकलीफ दी गई इस मौके पर ना। तो वो हमने सारी डिटेल्स पढ़ी थी। फिर उसके बाद जो है हमने ये पढ़ा था कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चेहरे से खून पोंछते जा रहे थे और कहते जा रहे थे कि वो कौम कैसे कामयाब हो सकती है जिसने अपने नबी के चेहरे को जख्मी कर दिया और उसका दांत तोड़ दिया, हालांकि वो उन्हें अल्लाह की तरफ दावत दे रहा था। तो फिर इस पर अल्लाह ताला ने जो है आयत नाजिल फरमाई थी, कि आयत नाजिल फरमाई थी कि आपको कोई इख्तियार नहीं, अल्लाह चाहे तो उन्हें तौबा की तौफीक दे और चाहे तो अजाब के वो जालिम है, अजाब दे के वो जालिम है। ये हमने पढ़ा था। अच्छा, उसके बाद साद बिन अबी वकास रजी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में हमने डिटेल्स पढ़ी थी कि उनके सामने सारे अपने तीर रख दिए थे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और उनको कहा था कि चलाओ तुम पर मेरे माँ बाप फिदा। और ये बताया गया है कि उनके सिवा किसी और के लिए ये वाली बात नहीं कही थी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो ये हमने पढ़ा था। हजरत तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में भी हमने काफी डिटेल्स पढ़ी, उनके कारनामे जो इस जंग में थे उसके बारे में हमने पढ़ा था कि उनकी बाकायदा उंगलियां भी कट गई थी ना इस जंग के दौरान। अच्छा, और उनका हाथ जो है वो शल हो गया था, यहाँ तक हमने पढ़ा था। इससे आगे नहीं पढ़ा था हमने ना। तो हम यहाँ से शुरू करेंगे। और अबू दाऊद ओ त्यालसी ने, यानी कि ये पैराग्राफ नंबर 1 2 3 थर्ड पैराग्राफ होगा ये। तो अगर कोई रीड करना चाह रहे हैं तो आप लोग अनम्यूट कर सकते हैं जी। आगे से कोई रीड करना चाह रहे हैं? मेरी आवाज जा रही? हाँ, मैं करती हूँ। जी जी ठीक है, चलो जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और अबू दाऊद तालसी ने हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत की है कि अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हो जब जंग उहद का तस्करा फरमाते तो कहते कि ये जंग कुल की कुल तलहा रजी ताला के लिए थी, यानी इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तहफ़्फ़ुज़ का असल कारनामा इन्होंने अंजाम दिया था। हजरत अबू बकर ने इनके बारे में ये भी कहा, ए तलहा बिन उबैदुल्लाह, तुम्हारे लिए जन्नतें वाजिब हो गईं और तुमने अपने यहाँ हुरैन का ठिकाना बना लिया। हाँ, सुभान अल्लाह। अच्छा, अब इसमें हम कल पढ़े थे ना हजरत साद बिन वकास रजी अल्लाह अन्हु के बारे में और हजरत तलहा रजी अल्लाह अन्हु के बारे में, ना कि इन दोनों ने बहुत बहादुरी के जौहर दिखाए थे। तो उस पे जो है बता रहे हैं हजरत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु ने जो है बताया था कि जब जंग उहद का तस्करा फरमाते तो हजरत अबू बकर कहते हैं ये बात कि ये जंग कुल की कुल तलहा रजी अल्लाह अन्हु के लिए थी, कि उन्होंने बहुत बेहतरीन तरीके से हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत फरमाई थी। और उसके बाद फिर जो है ये बताया गया कि ए तलहा बिन उबैदुल्लाह, तुम्हारे लिए जन्नत वाजिब हो गई और तुमने यहाँ हुरैन का ठिकाना बना लिया। सुभान अल्लाह। जी, आगे बढ़ते। ये सिस्टर इसे तारीफ परहीन, ये करिए। सॉरी, दोनों सहाबा, ये जो कुरैशी सहाबा रह गए थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, दोनों अशरा मुबशरा में से हैं। इस दुनिया में सही इनको सही। एक इनकी तो आ गई ना, यहाँ की जन्नत वाजिब हो गई, लेकिन दूसरे सहाबा भी जो है वो भी अशरा मुबशरा में से हैं। अच्छा अच्छा, हजरत साद बिन नबी वक्कास और हजरत तलहा बिन उबैदुल्लाह तलहा, रजी अल्लाह अन्हु, अच्छा अच्छा, ये दोनों जी। अशरफ मुबशरा में से हैं। जज़ाकल्लाह। हाँ, ये अच्छा होता है, थैंक यू जी। इसी नाजुक तरीन लम्हे और मुश्किल तरीन वक्त में अल्लाह ने गैब से अपनी मदद नाजिल फरमाई
چنانچہ صحیحین میں حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو احد کے روز دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دو آدمی تھے سفید کپڑے پہنے ہوئے، یہ دونوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے انتہائی زوردار لڑائی لڑ رہے تھے۔ میں نے اس سے پہلے اور اس کے بعد ان دونوں کو کبھی نہیں دیکھا۔ ایک اور روایت میں ہے کہ یہ دونوں حضرت جبرائیل علیہ السلام اور حضرت میکائیل علیہ السلام تھے۔ اچھا، اس میں پھر بتا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے غیب سے مدد نازل فرمائی تھی اس جنگ میں بھی، جیسے کہ اس جنگ میں بھی ایک ہوا تھا نا جنگ بدر میں، اس میں تو بہت سارے فرشتے اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائے تھے نا، تو اس میں پھر یہ بتایا گیا ہے کہ جو ہے غیب سے اللہ تعالیٰ نے مدد نازل فرمائی، اور دو آدمی تھے جو کہ سفید کپڑے پہنے ہوئے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے یہ دونوں آدمی، اور یہ دونوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے انتہائی زوردار لڑائی بھی لڑ رہے تھے۔ تو اور پھر وہ جو روایت کر رہے ہیں بتا رہے ہیں کہ میں نے اس سے پہلے اور اس کے بعد ان دونوں کو کبھی بھی نہیں دیکھا تھا، ورنہ عام طور پہ ہم لوگ جن لوگوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں تو ظاہر ہے صحابہ کرام تھے، ایک دوسرے کو جان پہچان ہوتی ہے، دیکھتے ہیں نا، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے کبھی بھی نہیں دیکھا تھا ان دونوں کو جو ہمارے لشکر میں تھے۔ اور پھر بتا رہے ہیں ایک اور روایت میں ہے کہ یہ دونوں حضرت جبرائیل علیہ السلام اور حضرت میکائیل علیہ السلام تھے، تو اس سے پھر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس جنگ میں بھی اللہ تعالیٰ نے جو ہے یہ دونوں فرشتے نازل فرمائے تھے۔ صحیح بخاری کی روایت ہے نیچے جو 41 میں حاشیہ دیا ہے۔ صحیح، اب آگے پڑھتے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس صحابہ کے اکٹھا ہونے کی ابتدا۔ یہ سارا حادثہ چند لمحات کے اندر بالکل اچانک اور نہایت تیز رفتاری سے پیش آ گیا، ورنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منتخب صحابہ کرام جو لڑائی کے دوران صفِ اول میں تھے، جنگ کی صورتحال بدلتے ہی یا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز سنتے ہی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف بے تحاشا دوڑ کر آئیں کہ کہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی ناگوار حادثہ پیش نہ آ جائے۔ مگر یہ لوگ پہنچے تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہو چکے تھے، 6 انصاری شہید ہو چکے تھے، 7ویں زخمی ہو کر گر چکے تھے، اور حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ اور حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ جان توڑ کر مدافعت کر رہے تھے۔ ان لوگوں نے پہنچتے ہی اپنے جسموں اور ہتھیاروں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد ایک باڑ تیار کر دی اور دشمن کے تابڑتوڑ حملے روکنے میں انتہائی بہادری سے کام لیا۔ لڑائی کی سب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پلٹ کر آنے والے سب سے پہلے صحابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے یار غار حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ اچھا، اب اس میں یہ بتا رہے ہیں کہ جو ہے ساری چیزیں ظاہر ہے جنگ میں تو جلدی جلدی بالکل ہو رہی ہوتی ہے نا، تو اتنی تیز رفتاری سے سارے واقعات پیش آ رہے تھے کہ بتا رہے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ یعنی کہ جو صف اول میں جو لوگ کھڑے تھے، جو صحابہ تھے اور جو لڑائی لڑ رہے تھے، تو ان کو جب پتا چلا کہ وہاں پہ تو پیچھے مشرکین جو ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر اٹیک کرنے کے لیے جا رہے ہیں نا، تو یہ لوگ صف اول میں تھے، وہاں سے یہ بھاگتے ہوئے سب نا، کچھ لوگ تو دیکھیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے نا، وہ جو 9 لوگ تھے جن میں سے 7 انصاری صحابی تھے، تو اس میں بتایا گیا ہے کہ 6 تو شہید کر دیے گئے تھے، 1 بچے تھے، اور اس کے علاوہ پھر 2 تھے حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ٹھیک ہے، وہ تو پہلے ہی کھڑے تھے، لیکن جب یہ صف اول میں جو لوگ لڑائی کر رہے تھے جیسے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ سب جتنے بھی صحابی تھے جو صف اول میں تھے، انہوں نے جب دیکھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اٹیک ہو رہا ہے، تو یہ بھاگتے ہوئے وہاں پر گئے نا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پروٹیکشن کے لیے نا، تو اس میں بتا رہے ہیں کہ بالکل تیزی سے یہ پہنچے، اور جو ہے انہوں نے ایک باڑ یعنی کہ میرے خیال سے جیسے ایک وہ نہیں ہوتا کہ ایک سرکل سا کریٹ کر لیا میرے خیال سے، کہ یعنی کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ گئے نا کہ ان تک کوئی تیر نہ، کیونکہ وہ تو تیر کی بارشیں برسا رہے تھے نا مشرکین اس وقت، تو انہوں نے بچانے کے لیے فوراً یہ صف اول سے وہاں دوڑتے ہوئے پہنچے۔ اچھا، اور پھر بتا رہے ہیں کہ ان میں جو سب سے پہلے پہنچے تھے وہ یار غار، یعنی کہ اس میں تھے نا غار ثور کی بات ہو رہی ہے نا، اس میں جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی تھے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو وہ سب سے پہلے جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچے وہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ اور تو کچھ نہیں رہ گیا، ہاں صحیح، آگے سے ابن حبان نے اپنی صحیح میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے کہ ابو بکر
रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, उहद के दिन सारे लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लिपट गए थे, यानी मुहाफ़िज़ीन के सिवा तमाम सहाबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपकी क़यामगाह में छोड़कर लड़ाई के लिए अगली सफ़ों में चले गए थे। फिर घेराव के हादसे के बाद में पहला शख्स जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पलट कर आया, देखा तो आप के सामने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक आदमी था जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से लड़ रहा था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचा रहा था। मैंने जी में कहा कि तुम तलहा हो, तुम पे मेरे माँ बाप फिदा हो, तुम तलहा हो, तुम पे मेरे माँ बाप फिदा हो। इतने में अबू उबैदा बिन जर्राह मेरे पास आ गए। वो इस तरह दौड़ रहे थे गोया चिड़िया उड़ रही है, यहाँ तक कि मुझसे आ मिले। अब हम दोनों नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ दौड़े, देखा तो आपके आगे तलहा बिछे पड़े हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने भाई को संभाल लो, इसने जन्नत वाजिब कर ली है। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु का बयान है कि हम पहुंचे तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक जख्मी हो चुका था और खुद की 2 कड़ियां आंख के नीचे रुखसार में धंस चुकी थी। मैंने इन्हें निकालना चाहा तो अबू उबैदा ने कहा, अल्लाह का वास्ता देता हूँ मुझे निकालने दीजिए। इसके बाद उन्होंने मुंह से एक कड़ी पकड़ी और आहिस्ता आहिस्ता निकालनी शुरू की ताकि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अजियत ना पहुंचे, और भला आखिर एक कड़ी अपने मुंह से खींच कर निकाल दी, लेकिन इस कोशिश में उनका एक निचला दांत गिर गया। अब दूसरी मैंने खींचनी चाहिए तो अबू उबैदा ने फिर कहा, अबू बकर खुदा का वास्ता देता हूँ मुझे खींचने दीजिए। इसके बाद दूसरी भी आहिस्ता आहिस्ता खींची, लेकिन इनका दूसरा निचला दांत भी गिर गया। फिर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने भाई तलहा को संभालो, इसने जन्नत वाजिब कर ली। हजरत अबू बकर सद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि अब हम तलहा की तरफ मुतवज्जा हुए और इन्हें संभाला। इनको 10 से ज्यादा जख्म आ चुके थे। इससे भी अंदाजा होता है कि हजरत तलहा ने इस दिन दफाए कताल में कैसी जांबाजी और बेजुगरी से काम लिया था। अच्छा, अब बता रहे हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि सारे लोग जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास से पलट गए थे ना, यानी कि सब उनके पास जमा थे जंग से पहले, फिर सबको बता दिया था रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि भाई आपकी ये लोकेशन है, तो सब जो है जैसे स्कैटर होना शुरू हो जाते हैं ना, अपनी अपनी जगह पकड़ लेते हैं, जंग की जो पोजीशन होती है, तो वो सब वहां पे चले गए थे। और कुछ जो थे जो मुहाफिजीन थे जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जिनको स्टे करना था, बस वो लोग रह गए थे, बाकी सब जाहिर अपनी अपनी उन्होंने पोजीशन संभाल ली थी। अच्छा, उसके बाद फिर बता रहे हैं कि फिर जब घेराव के हादसे के बाद, यानी ये जब मुशरिकीन सब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो है उन्होंने घेराव कर लिया था, तो उस वक्त बता रहे हैं कि ये सारे सहाबा कराम वापस दौड़े रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ। तो फिर उस वक्त जो है तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो है जाहिर है लड़ाई कर रहे थे, तो उनको जब देखा हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने, तो उन्होंने भी वही कहा, वो जो जमाने में कहा जाता था ना कि तुम पर मेरे माँ बाप फिदा हो, तुम तलहा हो, और दोबारा उन्होंने फिर यही बात की। ठीक है, उसके बाद फिर बता रहे हैं कि इतने में अबू उबैदा बिन जरा रजी अल्लाह ताला अन्हु मेरे पास आ गए, और बता रहे हैं कि वो सबसे पहले तो हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु पहुंचे ना, उनके बाद अबू उबैदा बिन जरा रजी अल्लाह ताला अन्हु पहुंचा। बता रहे हैं वो इस तरह दौड़ रहे थे गोया चिड़िया उड़ रही हो ना, तो सोचे क्या स्पीड होगी किस तरह, क्योंकि वो थोड़ा चढ़ाई भी थी ना, यानी कि उहद के पहाड़ों की बात हो रही है ना, तो वहां पर जाना था। तो बता रहे इतनी तेजी तेजी सबसे पहले तो हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु पहुंचे, फिर अबू उबैदा बिन जरा रजी अल्लाह ताला अन्हु, फिर उसके बाद वो जाके उनसे मुलाकात हो गई, और फिर दोनों जो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ दौड़े। और फिर जो है उन्होंने देखा कि हजरत अल्लाह रजी अल्लाह ताला अन्हु किस तरह से जो है लड़ाई करो, किस तरह प्रोटेक्ट करने के लिए जो है अपनी जान की बाजी पेश करने के लिए भी तैयार है ना। तो फिर जो है बता रहे हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इनको देखा, इन दोनों सहाबी को, तो उन्होंने कहा कि जो है अपने भाई को संभालो, यानी हजरत अल्लाह रजी अल्लाह ताला अन्हु की हालत बहुत खराब हो गई थी ना, इतनी लड़ाई लड़ लड़के, तो उनको संभालने का। अच्छा, उसके बाद फिर बता रहे हैं कि जब हम पहुंचे, यानी ये दोनों जब सहाबी पहुंचे, तो फिर जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का
जो चेहरा मुबारक है वो बहुत जख्मी हो चुका था, और जो खुद यानी वही जो हेलमेट टाइप चीज होती है ना, उसकी जो 2 कड़ियां थी वो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आंख के नीचे जो रुखसार होता है वहां पे जो है धंस चुकी थी ना। तो उसमें फिर जो है अब हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने आगे बढ़ रहे थे कि वो निकाले, तो फिर जो है अबू बैदा बिन जर्रा रजी अल्लाह तआला अन्हु उन्होंने कहा कि नहीं, खुदा का वास्ता है, खुदा का वास्ता मैं दे रहा हूँ, प्लीज आप मुझे निकालने दीजिए ना, मुझे करने दीजिए काम। तो फिर उन्होंने अपने मुंह से यानी दांतों से पकड़ के एक कड़ी जैसे यूं निकालते हैं ना दांत से, सही से ग्रिप आ जाती है ना, जब हम लोग से हाथ से कोई चीज नहीं निकल रही होती है तो हम लोग दांत का इस्तेमाल करते हैं, तो जरा ग्रिप और अच्छी बन जाती है ना, तो मे भी ये रीजन हो। तो उन्होंने एक कड़ी को पकड़ा और आहिस्ता आहिस्ता निकाला कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ ना पहुंचे ना। अच्छा, उसके बाद जो है बिल आखिर फिर बता रहे हैं कि एक कड़ी अपने मुंह से उन्होंने खींच कर पूरी निकाल दी ना, रुखसार से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। लेकिन फिर बता रहे हैं इस कोशिश में उनका पूरा जो एक निचला दांत था ना, वो पूरा का पूरा ना मतलब गिर गया। यानी किस तरह से उन्होंने निकाला कि वो दांत गिर गया। तो मैं मतलब जब मैं कल पढ़ रही थी तो मैं सोच रही थी कि कितनी उनको तकलीफ हुई होगी वो निकालते हुए। और फिर उनके साथ तो एक पार्टनर भी थे, हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु भी थे। तो जब उन्हें लगा होगा कि अब मतलब बहुत ज्यादा एफर्ट कर लिया, अब दांत मेरा हिल रहा है या टूटने वाला है, तो हम लोग नहीं जैसे किसी और, म्यूट कर लीजिएगा। हाँ, तो हम लोग होता है ना कि किसी और से हेल्प ले लेते हैं कि भाई कोई हेल्प करते हैं, मेरा दांत टूटने वाला है। उधर हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु तो मौजूद ही थे पहले से ना, तो वो है, लेकिन उनको बस किस तरह की उन लोग की मोहब्बत थी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, हम लोग इमेजिन ही नहीं कर सकते कि उनका दांत हिल रहा है, उन्हें इतनी तकलीफ हो रही है, टूटने वाला है दांत, लेकिन वो गिर गया। लेकिन उनका सारा फोकस था कि बस मैं अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये जो तकलीफ है, इस तकलीफ को दूर कर दूं ना। तो उसमें उनका दांत गिरा तो गिरा, उनको उसकी परवाह नहीं थी ना। और फिर बता रहे हैं कि दूसरी जो है, जो दूसरी कड़ी भी जो अंदर रुखसार में चली गई थी ना, उसको भी हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु आगे बढ़ रहे थे निकालने के लिए। तो फिर अबू उबैदा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फिर से कहा ना कि जो है ये मुझको निकालने दी, ये वाली भी मुझको निकालने दे। फिर दूसरी भी उन्होंने इसी तरह से खींची, और दूसरी दफा भी वही हुआ कि उनका जो दूसरा निचला दांत था वो भी गिर गया ना। कितनी ये लोग मतलब इनकी माशाल्लाह से कितनी ज्यादा जो जज्बा था, हम लोग पहुंच भी नहीं सकते उस जज्बे तक ना। हमें दुआ करनी चाहिए ना कि अल्लाह ताला हमें भी आप ऐसी मोहब्बत हमारे दिलों में पैदा कर दें हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, और हम उनकी कही भी सारी बातों को हम माने और समझें, और बहुत बेतहाशा हर चीज से ज्यादा ना अल्लाह ताला और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमें मोहब्बत करनी चाहिए ना। तो ये मोहब्बत पैदा करे अल्लाह ताला हमारे दिल में ना। और फिर जो है उसके बाद फिर जब वो निकाल लिया उन्होंने दोनों कड़ियां, तो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने भाई तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हु को संभालो ना, उनकी कंडीशन काफी खराब हो रही है। अच्छा उसके बाद जो है, हाँ, और फिर उन्होंने कहा कि इसने जन्नत वाजिब कर ली है, यानी तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उनको जन्नत की खुशखबरी सुना दी गई थी ना इस दुनिया में ही, कि उन्होंने तो जन्नत वाजिब कर ली है अपने ऊपर। और जो है फिर उसके बाद वो लोग हजरत तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ मुतवज्जा हुए, यानी हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु और अबू उबैदा रजी अल्लाह तआला अन्हु, कि उनको संभाले। और बता रहे हैं उनको 10 से ज्यादा जख्म आ चुके थे। और फिर बता रहे हैं इससे भी अंदाजा होता है कि किस तरह उन्होंने दिफा किया था रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। कोई बात मैंने यहाँ पे मिस की हो या कोई कुछ ऐड करना चाह रहा हो तो बताइए। जी मैं बताऊं। जी जी। अबू बैदा बिन जरा रदियल्लाहु अन्हा, ये बाद में जब जो अपने दांतों की स्टोरी थी छोटे बच्चों को सुनाते होते कि जंग में मेरे ये दांत इस वजह से टूटे थे। और दूसरा, जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खून बह रहा था, अबू सईद कुदरी रदियल्लाहु अन्हा उन्होंने उनके बहते खून को पी लिया था। तो लोगों ने कहा था कि कुल्ली कर देना, लेकिन उन्होंने कहा नहीं, मैं नहीं करूंगा। तो उसके बाद वो इसी गजवा में शहीद हो गए थे। अच्छा, जज़ाकल्लाह, सही, शुक्रिया। चले आगे चल। जी कोई और अगर रीड करना चाहेगा यहाँ से आगे से तो बता सकते हैं, आप लोग रीड कर सकते हैं। जी सिस्टर सोफिया आप कर लीजिए। फिर इन्हीं नाजुक तरीन लम्हात के दौरान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक जाबाज सहाबा की एक जमात भी आ पहुंची, जिनके नाम ये है: अबू दजाना, मुसब बिन उमैर, अली बिन अबी तालिब, सहल बिन हनीफ, मालिक बिन सन्नान, अबू सईद खजरी के वालिद, उम्मे अम्मारा नुसैबा बिन कब, माजीनिया, कनादा बिन नुमान, उमर बिन खताब, हातिब बिन अबी बलता और अबू तलहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमईन।
अब बता रहे हैं कि वही जब जैसे जैसे सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम को पता चल रहा था ना कि इस तरह से सब मुशरिकीन पहुंच गए हैं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, तो फिर सब भागते हुए जा रहे थे, जिनमें नंबर 1 पे हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पहुंचे, नंबर 2 पे अबू उबैदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। उनके अलावा भी सारे सहाबा पीछे पीछे भागते हुए आ रहे थे ना, तो उन सबके यहाँ पे नाम मेंशन हुए हैं। तो ये सारे के सारे मेल थे, बस एक इनमें एक फीमेल का भी नाम है ना, उम्मे उमारा नुसैबा बिनते काब माजिनिया, तो इनके बारे में भी फिर आगे डिटेल्स आएंगी। तो ये सारे सहाबा पहुंचे ना रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ। हम्म। मुशरिकीन के दबाव में इजाफा। उधर मुशरिकीन की तादाद भी लम्हा ब लम्हा बढ़ती जा रही थी, जिसके नतीजे में इनके हमले सख्त होते जा रहे थे और इनका दबाव बढ़ता जा रहा था। यहाँ तक कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन चंद गढ़ों में से एक गढ़े में जा गिरे, जिन्हें अबू आमिर फासिक ने इस किस्म की शरारत के लिए खोद रखा था, और इसके नतीजे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घुटना मोच खा गया। चुनांचा हजरत अबू तालिब ने आपका हाथ थामा और तलहा बिन उबैदुल्लाह ने, जो खुद भी जख्मों से चूर थे, आपको आगोश मिल लिया। तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बराबर खड़े हो सके। अच्छा, अब जैसे कि मुसलमान सहाबा रजी अल्लाह तआला अन्हुम जो थे वो दौड़ते हुए जा रहे थे ना रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, तो जाहिर है इसी तरह मुशरिकीन भी थे, उनकी भी तादाद बढ़ती जा रही थी, वो भी जैसे जैसे देख रहे थे तो वो भी आगे बढ़ रहे थे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मतलब अटैक करने के लिए। तो इसमें बता रहे हैं कि हमला फिर जाहिर सी बात है सख्त से सख्त तर होता चला जा रहा था, उनका दबाव मुशरिकीन का बढ़ता चला जा रहा था ना। तो फिर जो है फिर ऐसा हुआ कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक गढ़ा उधर अबू आमिर फासिक ने बहुत सारे गड्ढे खोदे हुए थे, तो उनमें से एक गड्ढे में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है गिर गए थे। तो उसमें फिर बता रहे हैं कि ये उसने ही इसीलिए शरारत की थी, अबू आमिर फासिक का पूरा प्लान था ये कि इस तरह से वो गड्ढे खोद के रखेगा। तो फिर क्या हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो घुटना मुबारक है वो मोच खा गया था। फिर जो है हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ थामा ताकि वो गड्ढे से निकल सके। और हजरत तलहा बिन उबैदुल्लाह रजी अल्लाह तआला अन्हु, सोचे कितना हमने उनके बारे में पढ़ा है अभी हजरत तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में कि कितना वो उनको जख्म लगे हुए थे, कितनी बुरी हालत थी उनकी। फिर भी देखें वो आगे बढ़ के उन्होंने अपने जख्मों से चूर हुए हुए थे ना, उनकी बॉडी लिखा हुआ है, तो उन्होंने आगे बढ़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आगोश में ले लिया ताकि आराम से वो उस गड्ढे से उनको बाहर मतलब निकाल सके ना। तो जो है कितनी कुर्बानियां देते थे अल्लाह। तो फिर जो है उसके बाद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर आ गए उससे और फिर खड़े हो गए थे। नाफा बिन जबीर कहते हैं कि मैंने एक महाजिर सहाबी को सुना फरमा रहे थे, मैं जंग उहद में हाजिर था। मैंने देखा कि हर जानिब से रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे तीर बरस रहे हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीरों के बीच में हैं, लेकिन सारे तीर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फेर दिए जाते हैं। यानी आगे घेरा डाले हुए सहाबा इन्हें रोक लेते थे। और मैंने देखा कि अब्दुल्ला बिन शहाब जहरी कह रहा था, मुझे बताओ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ हैं? अब या तो मैं रहूंगा या वो रहेगा। हालांकि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसल्लम इसके करीब थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कोई भी ना था। फिर वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आगे निकल गया। इस पे सफवान ने इससे मलामत की। जवाब में उसने कहा, वल्लाह मैंने उससे देखा ही नहीं, खुदा की कसम वो हमसे महफूज कर दिया गया है। इसके बाद हम 4 आदमी ये अहद व पैमा करके निकले कि इन्हें कत्ल कर देंगे, लेकिन इन तक पहुंच ना सके। अच्छा, अब ये नाफे बिन जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु, उन्होंने ये जो है बता एक मुहाजिर साहबी को किस्सा सुना रहे थे कि जंगे उहद में मैं भी था और मैंने देखा था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तीर बरस रहे हैं ना, और जो है तीरों के बीच में मतलब क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए, लेकिन सारे के सारे तीर जो है मतलब पलटा दिए जाते, फेर दिए जाते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक नहीं पहुंच पाते थे। और जो सहाबा कराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम थे जिन्होंने घेरा डाल लिया था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तीर ना पहुंचे, तो उनके पास जो भी इक्विपमेंट था उससे रोकते थे तीरों को या अपने जिस्म से रोकते थे, बस किसी भी तरह करके। वो भी आगे सारा डिटेल्स आएंगे कि किस तरह तीरों को रोकते थे। तो वो इस तरह से ना सारे तीरों को रोक लेते थे, तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक कोई तीर नहीं पहुंच पाया। और फिर बता रहे हैं कि अब्दुल्ला बिन शहाब जहरी जो था वो ढूंढ रहा था कि अब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको मिले, तो फिर कह रहा था या तो वो रहेंगे या तो फिर मैं रहूंगा। और फिर क्या हुआ कि वो पहुंच भी गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बिल्कुल करीब से गुजरा,
اور اس وقت بتا رہے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی بھی موجود نہیں تھا، ٹھیک ہے نا. تو لیکن وہ گزر کے آگے بھی نکل گیا ڈھونڈتا ہوا، انہیں پتہ ہی نہیں چلا کہ یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہے. تو ظاہر پہچانتا ہوگا نا، مکہ میں تو سب دیکھتے ہی تھے، تو یہ سب مکہ والے ہی تو تھے جو مشرکین تھے سارے کے سارے. تو وہ پھر بھی پہچان ہی نہیں پایا نا اور گزر گیا. تو اس پر بتا رہے ہیں صفوان بن امیہ نے اسے ظاہر ملامت کی کہ تمہارے برابر سے بالکل اتنا اچھا موقع تھا، وہ اکیلے بھی کھڑے تھے اور کیا چاہ رہے تھے. تو اس نے پھر جواب میں کہا کہ بھائی واللہ اللہ کی قسم میں نے انہیں دیکھا ہی نہیں نا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو. پھر آگے مزید کہا اس شخص نے، خدا کی قسم وہ ہم سے محفوظ کر دیا گیا ہے. تو ان کو یہ بھی پتا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو محفوظ کر دیا، اتنا سمجھتی. اس کے بعد پھر کہہ رہے کہ ہم 4 آدمی یہ عہد و پیمان کر کے نکلے کہ انہیں قتل کر دیں گے، لیکن پھر بھی ان تک نہیں پہنچ سکے. تو ظاہر ہے جب اللہ تعالیٰ کسی کو پروٹیکٹ کرنا چاہے تو پوری دنیا بھی اس کے اگینسٹ ہو جائے تو اللہ تعالیٰ تو ہر کام پر قادر ہے نا. تو اللہ تعالیٰ نے پھر محفوظ کر لیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو. آگے چلیں جی، آگے ریڈ کریے گا. سوری. اچھا نادرین میوٹ کے لیے. روزگار وہ بس یوسف اڑیا نا، اس کی آواز گونج رہی تھی اس لیے. نہیں کوئی مسئلہ ہے تو میں ریڈ کر دوں گی، آپ کر لیں گے آرام سے. ہاں نہیں بس ہو گیا. اچھا صحیح ہے. بہرحال اس موقع پہ مسلمانوں نے ایسی بے مثال جاں بازی اور تابناک قربانیوں کا مظاہرہ کیا جس کی نظیر تاریخ میں نہیں ملتی. چنانچہ ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے آپ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے سپر بنا لیا اور اپنا سینہ سامنے کر دیا کرتے تھے تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دشمن کے تیروں سے محفوظ رکھ سکیں. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیان ہے کہ احد کے روز لوگ یعنی عام مسلمان شکست کھا کر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آنے کی بجائے ادھر ادھر بھاگ گئے اور ابو طلحہ رضی اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے اپنی ایک ڈھال لے کر سپر بن گئے اور ماہر تیر انداز سے بہت کھینچ کر تیر چلاتے تھے. چنانچہ اس دن 2 یا 3 کمانیں توڑ ڈالی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے کوئی آدمی تیروں کا ترکش لینے کے لیے گزرتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ انہیں ابو طلحہ کے لیے بکھیر دو، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم قوم کی طرف سر اٹھا کر دیکھتے تو ابو طلحہ کہتے میرے ماں باپ آپ پہ قربان. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سر اٹھا کر نہ جھانکیں، آپ کو قوم کا کوئی تیر نہ لگ جائے، میرا سینہ آپ کے سینے کے آگے ہے. اب یہ ایک ایک کر کے نا جو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قربانیاں دی تھی، کس طرح سے پروٹیکٹ کیا تھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو، تو یہ ایک ایک کر کے پیراگراف آتا چلا جائے گا. تو ایک سیکنڈ. اچھا، اس میں پھر جو ہے ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر یہ پیراگراف میں فوکس کیا ہے اور بتایا کہ وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے سپر یہ ورڈ بنا لیا، یعنی کہ اس کا میں میننگ ڈھونڈ رہی تھی. تو جیسے مدد، جی کیا ورڈ ہے؟ سپر. ہاں سینہ سپر کہتے ہیں نا، جیسے سپر ہے. اچھا کہ ان کی تاکہ مدد کر سکیں یا ان کو پروٹیکٹ کر سکیں اس طرح سے نا. تو انہوں نے اپنا سینہ سامنے کر دیا نا تاکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی بھی تیر نہ لگے، تیر سے محفوظ رکھنے کے لیے. اچھا پھر بتا رہے ہیں کہ عام مسلمان شکست کھا کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آنے کے بجائے ادھر ادھر بھاگ گئے تھے. اور ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بتایا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے اپنی ایک ڈھال لے کر سپر بن گئے نا، کھڑے ہو گئے تھے. اور پھر بتا رہے ماہر تیر انداز سے بہت کھینچ کر تیر چلاتے تھے نا، تو ان کی جو کمانیں تھی 2-3 تو وہ اس پہ ٹوٹی گئی تھی اس دن نا. تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ دیکھا تو ان کے پاس سے کوئی آدمی جیسے تیروں کا ترکش لے کر، جو ترکش یعنی کہ جو تیر دان ہوتے ہیں جس میں تیر رکھتے ہیں، تو وہ جب لے کر گزرتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ انہیں ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے رکھ دو تاکہ وہ جو ہے پھر مطلب کہ وہ ان کو یوز کر سکیں. اور پھر بتا رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب قوم کی طرف سر اٹھا کر دیکھتے نا، کیونکہ ظاہر ہے سب لوگوں نے ان کو کھیل لیا تھا نا صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ بھئی ان تک تیر نہ پہنچے، تو ان کو تھوڑا سا جیسے اچک کر دیکھنا یا سر اٹھا کر دیکھنا جسے ہم کہتے ہیں نا، وہ دیکھنا چاہتے. تو ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فوراً کہتے کہ میرے ماں باپ آپ پر قربان، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سر اٹھا کر نہ جھانکے، آپ کو قوم کا کوئی تیر نہ لگ جائے، میرا سینہ آپ کے سینے کے آگے ہے. تو ان کو منع کرے تھے کہ وہ نہ دیکھیں کہ کوئی تیر ان تک نہ پہنچ سکے نا. آگے چلیں.
حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ بھی مروی ہے کہ حضرت ابو طلحہ اپنا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ہی ڈھال سے بچاؤ کر رہے تھے، اور ابو طلحہ بہت اچھے تیر انداز تھے۔ جب وہ تیر چلاتے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم گردن اٹھا کر دیکھتے کہ ان کا تیر کہاں گرا۔ ابو دجانہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے کھڑے ہو گئے اور اپنی پیٹھ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ڈھال بنا دیا، اور ان پہ تیر پڑ رہے تھے لیکن وہ ہلتے نہ تھے۔ اچھا، اب جو ہے بتا رہے ہیں حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہی یہاں پہ کنٹینیو ہو رہا ہے کہ ایک ہی ڈھال تھی جس سے وہ اپنا بھی بچاؤ کر رہے تھے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی بچاؤ کر رہے تھے نا، تو بہت ایکٹیو الرٹ آ رہے ہیں کہ وہ آواز نبی نہیں آ رہی؟ صلی اللہ علیہ، اچھا آواز نہیں آ رہی، آواز کٹ گئی، کہاں ہے؟ آواز نہیں آ رہی؟ آواز آ رہی ہے؟ آواز نہیں آئی بیچ میں تمہاری فرید؟ اچھا اچھا، ابھی آ رہی ہے؟ ہاں اب آ رہی ہے۔ اچھا اچھا صحیح، اچھا اچھا، اب اس میں جی حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں پہلے تو بتایا کہ وہ ایک ہی ڈھال تھی ان کے پاس جس سے وہ اپنا بھی بچاؤ کر رہے تھے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی بچاؤ کر رہے تھے۔ اچھا، اس کے بعد پھر حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آگے کھڑے ہو گئے، ایسے کھڑے ہوئے کہ ان کی پیٹھ جو تھی وہ مشرکین کے لشکر کی طرف تھی، تو وہ جو ہے وہ جو تیر برسا رہے تھے تو وہ تیر جو ہے ان کی پیٹھ پر جا کے لگ رہے تھے، لیکن وہ اپنی جگہ سے ہل نہیں رہے تھے، وہ پیٹھ وہاں پہ پیٹھ پہ تیر کھا رہے تھے لیکن وہ وہاں سے بالکل بھی موو نہیں کر رہے تھے، کیونکہ اگر وہ ہٹتے تو پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تیر لگ سکتا تھا نا، تو اس طرح سے انہوں نے اپنے پیٹھ پر تیر کھائے ہیں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے، حضرت ابو دجانہ رضی اللہ عنہ۔ حضرت حاطب بن ابی بلتا نے عتبہ بن ابی وقاص کا پیچھا کیا جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دندان مبارک شہید کیا تھا، اور اسے اس زور کی تلوار ماری کہ اس کا سر چھٹک گیا، اور پھر اس کے گھوڑے اور تلوار پہ قبضہ کر لیا۔ حضرت سعد بن ابی وقاص بہت زیادہ خواہ تھے کہ اپنے اس بھائی عتبہ کو قتل کریں، مگر وہ کامیاب نہ ہو سکے، بلکہ یہ سعادت حضرت حاطب کی قسمت میں تھی۔ حضرت سہیل بن حنیف اچھا، یہ میں اس کو بھی پیراگراف کر دیتی ہوں، ٹھیک ہے۔ اچھا، حضرت تھوڑا حاتب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بتا رہے کہ انہوں نے عتبہ بن ابی وقاص کا پیچھا کیا، اور عتبہ بن ابی وقاص کون تھا؟ جس نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دانت مبارک شہید کیا تھا، اور اتنی زور سے جو ہے تلوار بھی ماری تھی کہ اور اس اچھا نہیں سوری کا دندان مبارک شہید کیا تھا، اور اسے اس زور کی تلوار ماری کہ اس کا سر جھٹک گیا، پھر اس کے گھوڑے اور تلوار پر قبضہ بھی کر لیا۔ صحیح۔ حضرت سعد بن نبی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت زیادہ مخواہاں تھے، یعنی خواہش مند تھے کہ اپنے اس بھائی عتبہ کو قتل کریں گے، مگر وہ کامیاب نہ ہو سکے، بلکہ یہ سعادت حضرت حاتب رضی اللہ عنہ کو ملی اس کو قتل کرنے کی۔ صحیح، آگے چلتے ہیں۔ حضرت سہل بن حنیف بھی بڑے جانباز تیر انداز تھے، انہوں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے موت پہ بیعت کی اور اس کے بعد مشرکین کو نہایت زور و شور سے دفع کیا۔ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود بھی تیر چلا رہے تھے، چنانچہ حضرت قتادہ بن نعمان کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی کمان سے اتنے تیر چلائے کہ اس کا کنارہ ٹوٹ گیا، پھر اس کمان کو حضرت قتادہ بن نعمان نے لے لیا اور وہ انہی کے پاس رہی۔ اس روز یہ واقعہ بھی ہوا کہ حضرت قتادہ کی آنکھ چوٹ کھا کر چہرے پہ ڈھلک آئی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اپنے ہاتھ سے پپوٹے کے اندر داخل کر دیا، اس کے بعد ان کی دونوں آنکھوں میں یہی زیادہ خوبصورت لگتی تھی اور اس کی بینائی تیز تھی۔ اچھا، اب پہلے تو حضرت سہل بن، یہ میرا خیال سے حنیف ہے نا ورڈ، حضرت سہل بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بتا رہے کہ وہ بڑے جانباز تیر انداز تھے، تو انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے موت پر بیعت کی،
تو یہ اس کو میں سمجھنے کی کوشش کی تھی، تو وہ سسٹر عائشہ سے بھی میرا ڈسکشن ہو رہا تھا، تو یہی بات سمجھ آئی کہ مطلب بیعت کی، اور پھر اس میں جو ہے یہ کہ مطلب وہ اپنی موت تک جو ہے اسلام کے لیے ہی نا لڑتے رہیں گے نا، اور اس کے بعد انہوں نے مشرکین کو نہایت زور و شور سے دفع کر دیا۔ اچھا، پھر کہہ رہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود بھی ساتھ میں، یہ بھی ایک پوائنٹ یہاں پہ بتایا گیا کہ وہ خود بھی ساتھ میں تیر چلا رہے تھے، جو صحابہ کرام ان کو پروٹیکٹ کر رہے تھے وہ تو تیر چلا ہی رہے تھے، اور ساتھ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی تیر چلا رہے تھے۔ پھر بتا رہے ہیں کہ حضرت قتادہ بن نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی کمان سے اتنے تیر چلائے کہ اس کا کنارہ ہی ٹوٹ گیا، پھر اس کمان کو حضرت قتادہ بن نعمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لے لیا، اور وہ پھر انہی کے پاس وہ کمان رہی۔ اچھا، پھر بتا رہے اس روز یہ واقعہ ہوا کہ حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھ پر نا چوٹ آئی، اس طرح کہ وہ ان کی آنکھ ڈھلک کر یا لٹک کر، جسے کہیں گے نا، ان کے جو ہے بالکل چہرے پر لٹکنے سی لگ گئی تھی۔ تو پھر بتا رہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ مبارک سے واپس ان کی آنکھ کو جو آئی بال جیسے باہر لٹک گئی تھی، واپس ان کی آنکھ کے اندر ڈالا۔ تو پھر بتا رہے کہ پھر جو دونوں ان کی آنکھیں تھی، ان میں سے یہ والی آنکھ ان کی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اندر ان کی آنکھیں ڈالی تھی، تو یہ بہت زیادہ خوبصورت لگنے لگی دوسری آنکھ کے مقابلے میں، اور بینائی بھی اس آنکھ کی زیادہ تیز تھی دوسرے آنکھ کے مقابلے میں۔ یہ فیکٹ بتائیں گے، صحیح، آگے چلتے ہیں۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لڑتے لڑتے منہ پہ چوٹ کھائی، جس سے ان کا سامنے کا دانت ٹوٹ گیا، اور انہیں 20 یا 20 سے زیادہ زخم آئے، جن میں سے بعض زخم پاؤں میں لگے اور وہ لنگڑے ہو گئے۔ اچھا، اب ابو حضرت عبد سعید الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، جی جی، حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ وہ لڑتے لڑتے ان کے منہ پر چوٹ لگی، ایسے کہ ان کا جو سامنے کا دانت تھا وہ ٹوٹ گیا، اور 20 یا 20 سے زیادہ ان کو زخم بھی ملے، اور پھر کیا ہوا کہ وہ لنگڑے ہو گئے تھے، یعنی کہ ان کے پیر پہ ڈیفینیٹلی کوئی ایسا زخم پڑا ہوگا۔ تو یہ ہوا تھا حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ۔ یہ بھی ہے نا ابو عشرہ مبشرہ میں حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جی یہ بھی ہے نا، صحیح۔ ابو سعید خضری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد مالک بن سنان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سے خون چوس کر صاف کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے تھوک دو، انہوں نے کہا واللہ اسے تو میں ہرگز نہ تھوکوں گا۔ اس کے بعد پلٹ کر لڑنے لگے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص کسی جنتی آدمی کو دیکھنا چاہتا ہو وہ انہیں دیکھے۔ اس کے بعد وہ لڑتے لڑتے شہید ہو گئے۔ اچھا، اب بس وہ سیشن کا ٹائم بالکل اینڈ ہو گیا، بس چند سیکنڈ رہ گئے، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ پھر کل ہم یہاں سے کنٹینیو کریں گے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔